बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। आज आपको एक ऐसे दुरूद शरीफ के बारे में बताएंगे जिसके बारे में खुद हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत अबू सईद से फरमाया कि जिस शख्स को ये ख्वाहिश हो कि उसका माल बढ़ जाए वो ये दुरूद शरीफ पढ़ा करे। ये दरूद शरीफ मसनून है और हदीस की कई किताबों में इसका जिक्र है और ये 100% तस्दीक शुदा है। और इस हदीस शरीफ की कई औलियाए कराम ने ताकीद की है और कई बुजुर्गों ने इसका कसरत से पढ़ने को कहा है क्योंकि इसमें दुनिया और आखिरत की खैर है। हज़रत अनस रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से रिवायत है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जो शख्स मुझ पर एक मर्तबा दरूद भेजता है अल्लाह ताला उस पर 10 रहमतें नाजिल फरमाता है, उसके 10 गुनाह मिटा देता है और उसके 10 दराजात बुलंद कर देता है। इस दुनिया में किसी दुआ के कबूल होने की गारंटी नहीं सिवाय सिर्फ और सिर्फ एक दरूद शरीफ वाली दुआ के, कि इसके रद्द होने का इम्कान ही मौजूद नहीं, क्योंकि रब्बे करीम ने खुद कुरान करीम में इसका हुक्म दिया और रब्बे करीम की मुरव्वत के खिलाफ है कि वो एक काम का हुक्म दे और उसकी बिजा आवरी पर उसे कबूल न करे। फरिश्तों का एक गिरोह इस काम पर है कि वो हर दरूद पढ़ने वाले का दरूद हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में पेश करते हैं और 7 दरूद पढ़ने वाले का नाम लेकर, यानी फलां इब्ने फलां पढ़ने वाले के नाम के साथ उसके बाप का नाम लिया जाता है। इस दरूद पाक के कुछ और भी फ़ज़ाइल हैं। दरूद शरीफ से गुर्बत दूर होती है, ज़िंदगी की तंगी दूर हो जाती है। दरूद शरीफ दीनों दुनिया में ज़्यादा नफ़ा बख्श है और इसके अलावा इस वजीफ़े में उस आदमी के लिए बहुत वसी सवाब है जो अमाल के ज़खायर को इकट्ठा करने पर हरीस है। इस दरूद शरीफ से दिल का सुकून हासिल होता है। इस दरूद का पढ़ने वाला दिल और रूह की पाकीज़गी से भी माला माल हो जाता है। इस दरूद को पढ़ने वाले की नस्ल पर भी रिज़्क़ के दरवाजे खोल दिए जाते हैं। रिज़्क़, बरकतें, इज़्ज़त और शान शौकत, किसी चीज़ की कमी नहीं रहती। दरूद शरीफ पढ़ने वालों को मज़हब से दिलचस्पी ज़्यादा पैदा होती है और वो 5 वक्त नमाज पढ़ने का आदी हो जाता है। इसके अलावा तहज्जुद और बाकी नफली इबादत का एहतमाम करने वाला बन जाता है। बारगाह रिसालत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में दरूद ना भेजने वाला अल्लाह की रहमत और फजल से महरूम हो जाता है और वो फयूज़ व बरक़ात जो दरूद और सलाम की बदौलत हासिल होते हैं ना पढ़ने वाले को हासिल नहीं होते। बल्कि हदीस मुबारका में दरूद और सलाम न पढ़ने वाले की बड़ी मज़म्मत बयान हुई है। हज़रत इब्ने अब्बास रज़ी अल्लाह ताला अन्हु बयान करते हैं कि हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि जो मुझ पर दरूद पढ़ना भूल गया वो बहिश्त की राह भूल गया। हज़रत अब्दुर्रहमान बिन औफ रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से रिवायत है कि एक बार रसूलुल्लाह आबादी से निकलकर खजूरों के एक बाग में जा पहुँचे और सजदे में गिर गए और बहुत देर उसी तरह सजदे में पड़े रहे, यहाँ तक कि मुझे खतरा हुआ कि आप वफात तो नहीं पा गए। मैं आपके पास गया और गौर से देखने लगा। आपने सर मुबारक सजदे से उठाया और मुझसे फरमाया, क्या बात है और तुम्हें क्या फिक्र है? मैंने अर्ज़ किया कि आपके देर तक सजदे से सर न उठाने की वजह से मुझे ऐसा शुबा हुआ था, इसलिए मैं आपको देख रहा था। इस पर आपने फरमाया, जिब्रील अलैहिस्सलाम ने आकर कहा था कि मैं बशारत सुनाता हूँ। अल्लाह ताला का फरमान है कि जो बंदा तुम पर सलात भेजे मैं उस पर सलात भेजूंगा और जो तुम पर सलाम भेजे उस पर मैं सलाम भेजूंगा। फरमान मुस्तफ़ा है कि तुम्हारा मुझ पर दरूद पढ़ना तुम्हारी दुआओं का मुहाफ़िज़ है और तुम्हारे लिए परवरदिगार की रज़ा का बाइस है और तुम्हारे अमाल की तहारत है। वो दरूद ये है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन अब्दिक व रसूलिक व सल्लि अलल मुअ्मिनीन وصل على المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات۔ तर्जुमा। इलाही अपने बंदे और अपने रसूल मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर रहमत नाजिल फरमा और रहमो करम फरमा, मोमिनीन और मोमिनात पर और मुस्लिमीन और मुस्लिमात पर। सही इब्न अल हब्बान। मेरे साथ आप भी पढ़ें ताकि आपको भी याद हो जाए। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन अब्दिक व रसूलिक व सल्लि अलल मुअ्मिनीन
وصل على المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات. دو ثنا اور درود شریف پڑھنے والے سے فرمایا دعا مانگ قبول کی جائے گی، سوال کر دیا جائے گا۔ درود و سلام پڑھنے کی برکت کا اندازہ اس بات سے ہو رہا ہے کہ اللہ رب العزت درود پڑھنے والے پر خود درود بھیجتا ہے۔ حضرت عبداللہ بن عوف رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت کرتے ہیں کہ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا جبریل امین علیہ السلام میرے پاس آئے اور مجھے خوشخبری سنائی کہ آپ کا پروردگار فرماتا ہے۔ جبرائیل علیہ السلام نے مجھ سے عرض کی کہ رب تعالیٰ فرماتا ہے اے محمد کیا تم اس بات پر راضی نہیں کہ تمہارا امتی تم پر ایک سلام بھیجے تو میں اس پر درود و سلام بھیجنا بھی انہیں بخشش کے بہانوں میں سے ایک ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا جس نے مجھ پر ایک بار درود پاک پڑھا اللہ عز و جل اس پر 10 رحمتیں نازل فرماتا ہے، 10 گناہ مٹاتا ہے اور 10 درجات بلند فرماتا ہے۔ نسائی صفحہ نمبر 222 حدیث نمبر 1294۔ درود و سلام کا ورد رحمت خدا بندی کا خزانہ ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا جس نے مجھ پر ایک بار 10 رحمتیں نازل فرماتا ہے اور جو مجھ پر 10 مرتبہ درود پاک پڑھے اللہ عز و جل اس پر 100 رحمتیں نازل فرماتا ہے اور جو مجھ پر 100 مرتبہ درود پاک پڑھے اللہ عز و جل اس کی دونوں آنکھوں کے درمیان لکھ دیتا ہے کہ یہ نفاق اور جہنم کی آگ سے آزاد ہے اور اسے بروز قیامت شہداء کے ساتھ رکھے گا۔ معجم اوسط جلد نمبر 5 صفحہ نمبر 252 حدیث نمبر 2735۔ ایک اور حدیث میں آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا جو مجھ پر ایک دن میں 50 بار درود پاک پڑھے گا قیامت کے دن میں اس سے مصافحہ کروں گا یعنی ہاتھ ملاؤں گا۔ اور اس طرح سے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے درود شریف پڑھنے والوں کو خوشخبری سنا دی اور فرمایا جو مجھ پر ایک دن میں 1000 بار درود پاک پڑھے گا وہ اس وقت تک نہیں مرے گا جب تک جنت میں اپنا مقام نہ دیکھ لے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا جس نے دن اور رات میں میری طرف شوق اور محبت کی وجہ سے 3 مرتبہ درود پاک پڑھا اللہ عز و جل پر حق ہے کہ وہ اس دن اور اس رات کے گناہ بخش دے۔ معجم کبیر جلد نمبر 18 صفحہ نمبر 342 حدیث نمبر 928۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ایک اور جگہ پر ارشاد فرمایا بے شک تمہارے نام ما شناخت مجھ پر پیش کیے جاتے ہیں لہٰذا مجھ پر احسن یعنی بہترین الفاظ میں درود پاک پڑھو۔ مصنف عبدالرزاق جلد نمبر 2 صفحہ نمبر 140 حدیث نمبر 3115۔ اور دوسری جانب ایک اور حدیث ہے جس میں حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرماتے ہیں بے شک جبریل امین علیہ السلام نے مجھے بشارت دی جو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر درود پڑھتا ہے اللہ عز و جل اس پر رحمت بھیجتا ہے اور جو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر سلام بھیجتا ہے اللہ عز و جل اس پر سلامتی بھیجتا ہے۔ دوستو جمعہ کے دن اور جمعہ کی رات کثرت درود و سلام کی بڑی فضیلت بیان ہوئی ہے۔ صحابہ کرام سے اس دن اور رات میں درود و سلام پڑھنے سے متعلق کثرت کے ساتھ احادیث مروی ہیں۔ شب جمعہ مبارک اور روز جمعہ مجھ پر کثرت سے درود شریف پڑھو کیونکہ تمہارا درود پاک مجھ پر پیش کیا جاتا ہے۔ معجم اوسط جلد نمبر 1 صفحہ نمبر 84 حدیث نمبر 241۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا شب جمعہ اور بروز جمعہ یعنی جمعرات کی غروب آفتاب سے لے کر جمعہ کا سورج ڈوبنے تک مجھ پر درود پاک کی کثرت کر لیا کرو، جو ایسا کرے گا قیامت کے دن میں اس کا شفیع اور گواہ بنوں گا۔ شعیب الایمان جلد نمبر 3 صفحہ نمبر 111 حدیث نمبر 33۔ دوستو اللہ کے محبوب حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے درود پاک پڑھنے کے حوالے سے فرمایا جس نے مجھ پر روز جمعہ 200 بار درود پاک پڑھا اس کے 2 سال کے گناہ معاف ہوں گے۔ آپ سے التماس ہے کہ اس کو زیادہ سے زیادہ پڑھیں۔ امید کرتے ہیں ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی۔ پسند آنے کی صورت میں لائک کیجئے، شیئر کیجئے اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا۔ شکریہ۔